बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। पिछले 2 से 3 दिनों के अंदर सानिया पेशावर को लेके जिस तरह का एक प्रोपेगेंडा मुल्क के अंदर बर्पा हो रहा है, वो मेरे ख्याल में हम खुद अपने दुश्मन के लिए आसानी पैदा कर रहे हैं, उनको खुशी का मौका दे रहे हैं। जिस तरह से हमारी मतलब सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उनका हम मोरल डाउन करके क्या ये पैगाम देना चाह रहे हैं अपने दुश्मन को कि दुश्मन तो जो ये कुछ बयानात हम दे रहे हैं, चाहे वो किसी के कहने पे दे रहे हैं या एक सियासत उसके ऊपर जो एक शुरू हो चुकी है, तो आप खुद सोचो कि क्या इस वक्त दुश्मन उस चीज को लेके खुश नहीं हो रहा होगा। तो मेरे ख्याल में तमाम लोगों को जो इस किस्म का एक तो पहले ही मतलब कि उन शोहदा की फैमिली अजियत का शिकार हैं, पहले ही दुख और कर्ब की कैफियत से गुजर रही हैं, ऊपर से हम लोग उनको सियासत ज़दा कर रहे हैं और अपने सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उनका मतलब मोरल डाउन करके हम दुश्मन को क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। तो खुद कुछ तो सोचो कि हम अपनी सियासत की खातिर इस हद तक गिर जाएंगे कि एक पॉलिटिकल पार्टी या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से आपका ताल्लुक है, उसको इस अंदाज से डीपोलिटिसाइज कर देंगे, मतलब कि उसको इस अंदाज से ये पोलिटिसाइज करेंगे कि दुश्मन उस पर तो खुश हो रहा होगा। आप खुद सोचें कि क्या ये हम दुश्मन के लिए जिसका हमने कला कमा करना था, जिसके हमने हौसले डाउन करने थे, जिनको हमने गिराना था, जमीन बोझ करना था, जिनको हमने दबाना था, उनके लिए तो हम वाह का एक पैगाम दे रहे हैं उनको कि आओ आप इस तरह का अल्लाह यानी खुदा न खास्ता दोबारा कोई इस किस्म की मतलब कि उनको मतलब बुलाने का एक यानी जवाब पेश करने बजाय उनके खिलाफ हम एक इकट्ठा जिस तरह सानिया एपीएस के बाद एक कौम की माने हमने दहशत गर्दों के खिलाफ एक जंग का ऐलान किया था, उनके खिलाफ एक मतलब के फैसला कुन कार्रवाई का आगाज किया था। इसी तरह अगर आज भी हम लोग इतने परेशानियों के बाद भी हम उसके ऊपर इकट्ठे हो जाते, खुदा के लिए सियासत को साइड पे रख देते, आज हम अपने मुल्क की खातिर एक पेज पे नहीं आ सकते। अमेरिका के अंदर जो बाइडन से हमारे लाख इख्तलाफ हो, लेकिन वहां जाके देखें उनके मुल्क की मैशत का थोड़ा डाउन हुई है, तो वहां की अपोजिशन और जो बाइडन एक पेज पे आ गया, हत्ता कि वहां पे अपोजिशन को थोड़ा जो बाइडन के अपनी ही पार्टी के अराकीन उसके खिलाफ थे, लेकिन उसके बावजूद जब मुल्क की बात आई, मुल्क की बका की बात आई, तो उन्होंने अपने मतलब सियासी जो उनके नजरियात थे उसको बिलाए ताक रखते हुए मुल्की नजरिए को उन्होंने फौकियत दी। लेकिन हमारे यहाँ क्या हो रहा है, हमारे यहाँ शोहदा के साथ हमारा मतलब कि इस किस्म की सियासत हो रही है। तो खुदारा मेरे ख्याल में हाथ जोड़ के मेरी अपील है कि खुदारा इसके ऊपर सियासत मत करें, एक पेज के ऊपर आए और दुश्मन का बजाय कला कमा करें, उसको मतलब कि हम शह दे रहे हैं, तो खुदा के लिए एक पेज पे आए और दुश्मन के जो हौसले हैं उसको डाउन करें, उसको दबाएं, और जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके शाना बशाना खड़े हों, उनका मोरल अप करें, उनको मतलब कि उनका मोरल बूस्ट अप करें, क्योंकि उनकी यानी कि इदारे के लोग गए हैं। आईजी केपीके ने मेरे ख्याल में ये एक अच्छा बयान दिया, मैं उसको सराहता हूँ, और उन्होंने ठीक बयान दिया कि इसके वक्त सियासत का नहीं है, यहाँ इजहार यकजहती का टाइम है, यहाँ एक होने का टाइम है, यहाँ मुतहद होने का टाइम है, यहाँ दुश्मन के खिलाफ डट के मुकाबले का टाइम है। लेकिन हम अपने ही सियासत इतनी मतलब कि हम गिर चुके हैं कि सियासत हमारे लिए फौकियत है शोहदा के साथ भी। तो कुछ तो खुदा का खौफ करें, जो भी कोई इस किस्म की मुहिम चला रहा और जो इस किस्म के नारे लगा रहे हैं, अजीब किस्म के लोग हैं मतलब के। तो लिहाजा मेरे ख्याल में खुदा के लिए यहाँ एक पेज पे आना बहुत ज़रूरी है। तो अब आते हैं जो पॉलिटिकल इस वक्त मुल्क के अंदर एक अजीब किस्म का माहौल बन चुका है। एक जानिब हमारा इस किस्म का दुश्मन है जिसके खिलाफ हमने मुतहद होना है, दूसरी जानिब हमारी मुआशी पॉलिसी इस वक्त यानी कि ज़बू हाली का शिकार है, उसके लिए भी हमें इकट्ठा होना है। लेकिन हमारे अजीब किस्म के हुकूमत का भी मेरे ख्याल में उसके ऊपर अजीब किस्म का स्टांस है कि लोगों को बिला वजह गिरफ्तार कर लिया जा रहा है, उसके ऊपर मतलब कि एक आलमी मीडिया के अंदर क्या तासुर दिया जा रहा है। आज इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के जो हैं वो क्या लिख रहे हैं, वो क्या उसके ऊपर न्यूज़ आर्टिकल और दुनिया के अंदर क्या पैगाम दिए जा रहे हैं। अब शेख रशीद को किस बेस पे गिरफ्तार कर लिया गया, शेख रशीद को बहरिया टाउन के अंदर से, उनका जो फार्म हाउस है बहरिया टाउन के अंदर, चक शहजाद से आगे जाए तो उस साइड पे जो बहरिया टाउन है वहाँ उनका फार्म हाउस है, तो चूंकि लाल हवेली उनकी सील हो चुकी थी, तो लिहाजा वो
اس بحریہ ٹاؤن کے فارم ہاؤس کے اوپر موجود تھے، تو ان کے خلاف جو انہوں نے آصف زرداری کے حوالے سے بیان دیا تھا کہ آصف زرداری نے عمران خان کو یعنی کہ قتل کرنے کے لیے ایک پلان مرتب کیا، اور انہوں نے مطلب اس کے لیے لوگوں کو ہائر کیا، تو اس کے اوپر جو بیان تھا اس کے اوپر پھر پی ٹی آئی کے جو یہاں کے مقامی عہدیدار ہیں جنہوں نے اس کے اوپر پھر تھانہ اپارا کے اندر ایف آئی آر درج کروائی، اور جس کی یعنی اور یہ والا جو مقدمہ درج ہوا یہ راول پنڈی کے جو نائب صدر ہیں پی پی کے راجہ انیت ان کی مدعیت میں یہ تھانہ اپارا کے اندر یہ مقدمہ درج ہوا تھا، جس کی بنا پہ شیخ رشید کو بحریہ ٹاؤن سے گرفتار کیا گیا اور پھر ان کو تھانہ سیکٹریٹ منتقل کیا گیا اپارا کے اندر جو تھانہ ہے اس کے اندر، پھر وہاں پہ ان کا میڈیکل چیک اپ ہوا پولی کلینک کے اندر، وہاں پہ انہوں نے مطلب کہ اپنا جو معائنہ ہے اس کو کرانے سے اور عجیب قسم کی وہاں جملے بھی کسے، اور اس کے بعد پھر جب وہ میڈیا کے ساتھ چونکہ بول نیوز وہاں ساتھ ہے تو ان کے وہ آلریڈی ان کی وہ ایک مطلب کہ فیوریٹزم ہے، مطلب ان کا وہ سٹانس کو کاپی کرتے ہیں، ان کو مطلب کہ وہ اجاگر کرتا ہے بول، تو وہاں وہ ویسے بھی پہلے پہنچ گیا، تو ان کے نمائندوں سے جب بات کرنے لگے تو پولیس والوں نے ان کو گاڑی کے اندر بٹھانے کی کوشش کی، جس کے اوپر پھر انہوں نے پولیس والوں کے ساتھ بھی ان کی ہاتھا پائی ہوئی اور انہوں نے دھکے شکے دیے اور اس قسم کی باتیں بھی کی۔ تو اب جو یہ مقدمہ درج ہوا ہے تو اس کے اندر جو دفعات شامل کی گئی ہیں وہ دفعات یہ شامل کی گئی ہیں 150 اور 151، جس کی بنا پہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ملک کے اندر بد امنی اور بے چینی کی کیفیت پھیلانا چاہتے ہیں، اور آصف زرداری اور ان کے خاندان کے لیے اس قسم کے بیانات سے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، جس کی بنا پہ شیخ رشید کو یہ گرفتار کیا گیا، جس کے بعد پھر پولیس نے ان کو پھر گزشتہ روز عدالت کے اندر پیش کیا، تو عدالت نے ان کا 2 روزہ جسمانی پولیس اور جو سرکاری وکیل انہوں نے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ کا مطالبہ کیا، لیکن عدالت نے ان کا وہ مطالبہ مسترد کرتے ہوئے شیخ رشید کو 2 روز کے لیے جسمانی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اب پولیس کو یہ بیسیکلی مقدمے کی جو درخواست ہے یہ 30 جنوری کو موصول ہوئی تھی، شیخ رشید کے خلاف درخواست ملنے پر رپورٹ درج کر کے انکوائری 196 بی کے تحت انکوائری کی گئی، شیخ رشید احمد نے کوئی موقف نہیں دیا، جس پر ان کے خلاف 120 بی 153 اے اور 506 پے کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، اور جس کے بعد پھر ان کو پولیس نے وہ سیشن کورٹ کی جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہے عمر شبیر ان کے روبرو پیش کیا، اور انہوں نے پھر ان کو 2 روزہ ریمانڈ پر عدالت وہ یعنی کہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ اب کمرہ عدالت میں جب سماعت شروع ہوئی تو صحافیوں نے شیخ رشید سے سوال کیا کہ کیا رات کو راول پنڈی پولیس بھی موجود تھی، جس پر شیخ رشید کا کہنا تھا کہ نہیں، راول پنڈی پولیس کا کوئی بندہ ساتھ موجود نہیں تھا، رات کو اسلام آباد پولیس اور بغیر وردی کے کچھ لوگ آئے اور میرے پاس تمام ویڈیوز موجود ہیں، اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ میرے مطلب گھر پہ بچے تھے اور انہوں نے سیڑھی لگا کے گھر کے اندر داخل ہو، جس کی پولیس نے تردید کر دی۔ لیکن یہاں پہ میں میڈیا کا ایک کردار جو ہے کہ منافقانہ میرے خیال میں ہمارے میڈیا کا جو ایک بہت بڑا وہ ریاست کا چوتھا ستون مانا جاتا ہے، لیکن مجھے بڑے افسوس کے ساتھ پچھلے مطلب کہ جس طرح سے خاص طور پہ پچھلے 1 سال کے اندر ہمارا میڈیا اعلان ہو کے ایکسپوز ہو چکا ہے کہ وہ ایک پارٹی ازم کے اندر بٹ چکے، ہمارا میڈیا بجائے حقائق بیان کرنے کے اب وہ چاہے بول ہے تو وہ پی ٹی آئی کا اندھا دھند یعنی کہ موقع بیان کرتا، اور جو جیو ہے وہ اندھا دھند پی ٹی ایم کا موقع بیان کرتا۔ اب جیو نیوز نے جو ایک میرے خیال میں افسوسناک اور بھونڈی قسم کی خبر تھی، اور وہ یہ تھی کہ شیخ رشید سے نشے کی حالت میں ان کو گرفتار کیا گیا، شراب کی بوتلیں، حتیٰ کہ جب ان کو گرفتار کیا گیا تو وہ جو تھانے کے اندر بھی اور وہ پولی کلینک سے ان کے جو بیانات آئے، کیا اس سے آپ خود فیصلہ کریں کہ کیا وہ نشے کی حالت میں لگ رہے تھے؟ تو میرے خیال میں جیو کو بھی کچھ شرم و حیا کم پیکر بننا چاہیے، اور اس قسم کی جو یہ زرد صحافت ہے اور یہ پاکستان کے یعنی کہ اس قسم کا ایک کالک کے مترادف ہے، تو ان کو شرم کرنی چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے تھی، آپ سے غلطی ہو گئی، اگر آپ کو مس انفارمیشن ملی آپ نے چلا دی، لیکن اس کے اوپر اگر آپ وضاحت دے دیں اور 2 جملے بول دیں تو آپ کا میرے خیال میں کوئی شان میں کمی نہیں آئے گی، تو شرم آنی چاہیے آپ کو۔ اس طرح کی زرد صحافت کرتی ہوئی شرم نہیں آ رہی؟ ملک کے اندر پہلے بے چینی اور اس قسم کی خبریں چلا کے آپ کی ریٹنگ آ جائے گی؟ میرے خیال میں یہ ایک افسوسناک مقام ہے، اور اس کے ساتھ پھر ایک اور خبر ہی آئی رات کے وقت، وہ بھی یہ کہ عمران ریاض خان کا جو کہ دبئی جانا چاہ رہے تھے اپنے بچوں کے سلسلے میں، اس سے قبل بھی وہ آؤٹ آف جانے کی 1-2 بار اٹیمپٹ کر چکے ہیں، لیکن ان کا نام ECL ہونے کی وجہ سے آج وہ باہر نہیں جا سکے۔ آج جب وہ دبئی جانے کے لیے گزشتہ صبح یعنی کہ وہ وہاں پہنچے تھے، تقریباً
कुछ 3-4 बजे के राउंड अबाउट लाहौर एयरपोर्ट इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से दुबई के लिए जाना चाह रहे थे। तो FIA की टीम ने उनको वहाँ से हिरासत में लिया। जो एयरपोर्ट के मतलब तफ्तीशी हुकाम है उन्होंने उनको हिरासत में लिया। बाद में फिर FIA ने अपनी तावील में ले लिया और उनके खिलाफ जो मुकदमा था वो जनरल बाजवा साहब के बारे में, जो रिटायर्ड हो चुके हैं, उनके बारे में उन्होंने कुछ पिछले दिनों गुफ्तगू की, जिसकी बिना पे उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया और उनको उस मुकदमे की पादाश में गिरफ्तार करके अब उनको FIA लाहौर जो गोलबर्ग में उनका यानी कि ऑफिस है वहाँ उनको रखा गया। अब उनको आज अदालत के अंदर पेश किया जाएगा और उसके ऊपर फिर आगे परसू किया जाएगा। और इसके ऊपर भी मेरे ख्याल में हमारे जो ये यूट्यूबर हैं या सहाफ़ी हजरात हैं, जो भी है, एक लिमिट के अंदर किसी को मतलब कि इतना मलाइन मत करें। किसी की पर्सनल लाइफ के ऊपर आप उसके नज़रियात से इख्तलाफ करें, वो आपका राइट है, बट किसी की ज़ात को अटेम्प्ट करना या उसके बारे में नाजेबा जुमले कसना या उनके खिलाफ बोलना, ये मेरे ख्याल में जेब नहीं देता। एक हमारा ऐसा जो एक डिसेंट और इस्लामी मुआशरा है उसके अंदर मेरे ख्याल में इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। हाँ, अगर जहाँ आप ये समझते हो कि कानून की वायोलेशन हो रही है या मतलब कि आपके नज़रियात से इख्तलाफ है, तो आप आर्गू करो एक डिसेंट वे के अंदर, लेकिन उसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि आप यानी कि वो लिमिट क्रॉस कर जाओ, आप मतलब कि वो रेड लाइन ही क्रॉस कर जाओ और उसके बाद फिर वापसी का कोई इम्कान ही ना हो। तो मेरे ख्याल में इस किस्म की जो गुफ्तगू है वो चाहे किसी भी जमात से हो, किसी भी तरह से हो, तो वो मेरे ख्याल में नामुनासिब है और इस चीज़ को मेरे ख्याल में हम सब को मतलब कि डिसऑन करना चाहिए और हौसला छीननी चाहिए करनी चाहिए, ताकि इस किस्म के जो वाक़यात हैं, जो एक पोलराइजेशन इस वक्त माशरे के अंदर जन्म ले रही है, उसको मतलब कम से कम किया जा सके और जो इदारों के खिलाफ एक मतलब है एक नेगेटिव इमेज क्रिएट हो रहा है, तो उसके अंदर भी कमी लानी चाहिए। और इस किस्म के जो बयानात हैं, हमें इस वक्त मुतहद होने की अशद ज़रूरत है पाकिस्तानियों, खुदा के लिए इस वक्त हर किस्म को बलाए ताक रखते हुए अपने सियासी मफादात को मुल्क के बारे में सोचे और पाकिस्तानी शहरी होने के नाते हक और इंसाफ पे मबनी जो है उस नज़रियात का साथ दें, जो हक पे हो आदमी, जो ईमानदार यानी कि राइट पे हो, जो कानून के मुताबिक चल रहा हो, उस आदमी का साथ दें, ना कि जो कानून की वायोलेशन कर रहा हो उसका साथ दें। और एक जो ये जो खबर है जो इस किस्म की है, तो अब मेरे ख्याल में इस हवाले से थोड़ा एहतियात बरतनी चाहिए। और आखिर में जो एक और है वो खबर ये है कि PTI के जो चेयरमैन हैं इमरान खान, उनके खिलाफ जो पार्टी फंडिंग और जो ममनुआ फंडिंग जो उनकी पार्टी के हवाले से थी, वो उसके ऊपर जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया था उसके खिलाफ फिर PTI अदालत चली गई थी हाई कोर्ट के अंदर, जिसके ऊपर फिर उन्होंने आज यानी कि वो महफूज फैसला सुनाया, जिसके अंदर ये जो इमरान खान यानी PTI की जो दरख्वास्त थी उसके वो मतलब उन्होंने मुस्तरद कर दिया और जो इलेक्शन कमीशन है उनको अपनी फैक्ट फाइंडिंग मतलब कि जो है उसको मतलब कि जारी रखने का उन्होंने मतलब कि उसके हक में फैसला दे दिया और इलेक्शन कमीशन की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट को अदालत ने दुरुस्त करार दे दिया। और अदालत ने ये कहा है और इस बेंच के अंदर ये जो बेंच था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, इसमें चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आमिर फरूक थे, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस बाबर सतार शामिल थे। उन्होंने तरीके इंसाफ की जो दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए इलेक्शन कमीशन की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट दुरुस्त करार दे दी और इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI को शोकाज नोटिस जारी करने का अमल भी दुरुस्त करार दे दिया, जिस पर PTI ने इलेक्शन कमीशन की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट चैलेंज कर रखी थी, जिसके खिलाफ ये फैसला आया। जो फंडिंग केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 26 फरवरी पर यह फैसला तहरीर किया और जिसके अंदर बाबर सतार ने यह फैसला तहरीर किया जिसके मुताबिक PTI की दरख्वास्त कबल अज वक्त होने पर खारिज की गई है। बेसिकली यहाँ जो लोग कह रहे हैं कि PTI की दरख्वास्त बिल्कुल खारिज हो गई, ऐसा नहीं है। अदालत ने यह कहा है कि जब इलेक्शन कमीशन अपनी फैक्ट फाइंडिंग जो रिपोर्ट है उसको पब्लिक करेगा और अगर उसके ऊपर आपको कोई इतराज़ होगा, उसके अंदर आपको लगता है कि उसके अंदर कुछ मतलब मिस इन्फॉर्मेशन है, मिस मतलब के मैनेजमेंट है या कुछ उसके अंदर फैक्ट्स छुपाए गए हैं, तो उसको मतलब के वो पॉइंट्स लेके हमारे पास आए, दोबारा आप एप्लीकेशन दें। फिलहाल ये कबल अज वक्त है जिसकी बेस पे अदालत ने वो खारिज कर दी, लेकिन चूंकि PDM के वो पिट्ठू सहाफ़ी हैं वो अंधाधुंध लगे हुए हैं। देखो जी, इमरान खान को अदालत ने एक किस्म का चोर डिक्लेयर कर दिया, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये एक प्रोपेगेंडे के सिवा
کچھ نہیں ہے. ابھی یہ قبل از وقت ہے کہ آیا پی ٹی آئی نے یہ والا جو چوری کی ہے یعنی. اور میرے خیال میں جو عدالت کا اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ تمام جماعتوں کی جو فورن فنڈنگ ہے، جو فنڈنگ ہے، پارٹی فنڈنگ ہے، اس کی جو اسکروٹنی ہے، اس کی جو جانچ پڑتال ہے، وہ ایک ساتھ کی جائے اور ایک ساتھ فیصلہ سنایا جائے. لیکن انفارچونیٹلی اس وقت جو عمران خان ہے اور پی ٹی آئی ہے ان کے خلاف اس وقت مطلب کہ وہ ایک لہر چلی ہوئی ہے مقدمات کی، تو ان کے خلاف یہ فیصلے آ رہے ہیں. حتیٰ کہ عدالت کو اصولی طور پہ میرے خیال میں عدلیہ اور الیکشن کمیشن کو بھی چاہیے کہ وہ غیر جانبدارانہ کردار ادا کرتے ہوئے باقی جماعتوں کی فنڈنگ کا بھی اتنا ہی جانچ پڑتال کرے جس طرح سے پی ٹی آئی کی کہا جائے، اور پھر انصاف کے بیس پہ تمام جماعتوں کے فیصلے سنائے. اور ایک بات یاد رکھنا پاکستانیوں، جب انصاف کی بیس پہ فیصلہ آئے گا تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ نون لیگ اور خاص طور پہ نون لیگ جس کے بارے میں بے نظیر شہید نے کیا کچھ نہیں کہا تھا، اسامہ بن لادن سے انہوں نے فنڈنگ لی اور پتہ نہیں کن کن جماعتوں سے لی، یا آن ریکارڈ ہے. جو آج ان کے اتحادی ویسے بنے ہوئے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کو بھی ذرا سوچنا چاہیے. تو یہ سارے جماعتیں ہیں، چلو پی ٹی آئی تو ممنوع فنڈنگ پتہ ہے، مطلب وہ یہ تو مانتے ہیں کہ وہ فنڈنگ پہ چلتی ہے. تو یہ دونوں جماعتیں جو خاص طور میں مولانا فضل الرحمان اور پی پی اور نون لیگ بتا دینا ان کی فنڈنگ کدھر سے آتی ہے، یہ تو بتا دینا کہ آیا کہ وہ عمران کم از کم ملک کی خزانے سے تو پیسے چوری نہیں نہ کرتا، یہ ان لوگوں کی فنڈنگ کدھر سے آتی ہے یہ بھی ذرا قوم کو بتا دینا. چلو عمران تو جھوٹا منافق سب کچھ ہے نا، چور کرپٹ ہے، آپ تو بتا دو نا. آپ تو صادق امین آپ بقول آپ کے کہ آپ بڑے نمازی ہیں، بڑے دیندار ہیں، آپ بتا دینا آپ کی فنڈنگ کدھر سے آ رہی ہے. آپ تو کرپٹ نہیں ہونا، آپ نے چوری نہیں کی ہے نا، آپ نے بددیانت نہیں ہونا، آپ مطلب کہ چوری آپ نے نہیں کی نا، بتا دینا قوم کو لگ پتہ جائے نا، سچ قوم کو تو بتائیں نا. اور جو جس قسم کے مریم نواز شریف صاحبہ باتیں کر رہی ہیں ارشد شریف شہید کے بارے میں، وہ جو کچھ بیانات دے رہی ہیں، تو میرے خیال میں مریم نواز شریف صاحبہ کو اس طرح کے بیانات دینے سے تھوڑا گریز کرنا چاہیے، تاکہ شہداء کے ساتھ اس قسم کا میرے خیال میں ان کی فیملی پہلے ایک مشکل کرب کی کیفیات میں ہیں، تو اس قسم کے بیانات دے کے میرے خیال میں مزید ان کے زخموں پہ نمک پاشی نہیں کرنی چاہیے اگر ان کے زخموں پہ مطلب مرہم نہیں رکھ سکتی. تو آخر میں پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. شکریہ.